इस वक्त चाइना में जो मीटिंग्स जारी हैं उसकी मैं थोड़ी सी सूरत हाल आपको बताऊंगा कि जो चल रहा है, जो न्यूज़ हैं वो बड़ी ज़बरदस्त हैं। क्या फ़ैसले होते हैं इसका नहीं मुझे पता, लेकिन फ़ैसले ऐसा नहीं है कि ट्रम्प साहब वहाँ पे पहुँचे हुए हैं, सारे मिलकर बैठे हुए हैं, बिजनेस टाइकून्स हैं और ये अभी अभी फ़ैसले हो जाएंगे। ये मामलात बात करके और कुछ ऐलानात करके ये वापस जाते होंगे, लेकिन उसके आपको कुछ हफ्तों के बाद जो है ना आपको डिसीजंस नज़र आना शुरू होंगे और उसके बाद जो है ना असल सूरत हाल वाज़ेह होगी कि ये अब दुनिया को किस तरफ लेकर चलेंगे या लेकर जाने की कोशिश करेंगे। एक बात तो जहन में रखें कि जो चाइना पहुंचे हैं प्रेसिडेंट ट्रंप, और जिस तरीके से एक पहले यानी कि हिस्से में उन्होंने जाना था और तयशुदा प्रोग्राम था, उससे बहुत मुख्तलिफ है। इसलिए कि ट्रंप साहब ने बताया कि जनाब मैं जब चाहूँ जाऊँ और जब चाहूँ ना जाऊँ, तो फिर अगलों ने भी बताया कि फिर तुम जब आओगे तो वाइस प्रेसिडेंट ही है। तो ये भी चीज़ है, मुलाकात होगी, बात होगी, लेकिन अब आगे चलता क्या है, इंटरेस्टिंगली पीछे बताते हैं कि क्या हो रहा है। देखें, बैरा हरमुज़ के ऊपर बहुत सारे लोग कह रहे थे कि चाइना बड़ा परेशान है। मैं फायद बंदा था कि अगर जो ऑयल है, क्रूड ऑयल, $100 पर बैरल से ऊपर जाके ये 150 से क्रॉस करता है, 200 के दरमियान जाता है, तो दुनिया की तकरीबन 80%, पूरी दुनिया की 80% रशिया निकाल दें इसमें और चाइना निकाल दें, ये जो है ना इंडस्ट्री जो सी है, दुनिया की 80% इंडस्ट्री बंद हो जाएगी। इसलिए कि उनकी फिजिबिलिटी नहीं रहेगी अब। लेकिन चाइना की जो है वो 20% इंडस्ट्री बंद होगी। उन्होंने मुतबादिल निज़ाम इस तरह का बनाया हुआ है, उन्होंने इस जंग की तैयारी बहुत पहले से की हुई है। जो सूरत हाल बनी, बहुत सारे लोग, तलत हुसैन शाह साहब 20 प्रोग्रामों में एक बात कह चुके हैं कि ये सारे मामला लेके जाएंगे चाइना के दौरे तक, और उसके बाद जो है ना यहाँ पे ये बहरा ईरान इराक ईरान और अमेरिका जंग का खात्मा करने के बाद फिर ये जनाब चाइना जाते होंगे। ये सूरत हाल देखें, आपको वजात के साथ बताएं कि जो ये यहाँ पर चल रहा है बहर हरमुज़ में, इसके अंदर चाइना बहुत अच्छे तरीके से मामलात को अपने तरीके से चला रहा है। वो किसी भी जगह पे झगड़ा नहीं मोल लेता। उसके जहाज़ जाते हैं, कभी वो पाकिस्तान भेज देता है, कभी कुवैत भेज देता है, कभी आगे पीछे भेज देता है, झगड़ा लेते ही नहीं है। अमेरिकन चाहते थे कि कोई इस तरीके की सूरत हाल हो, लेकिन वो अगर कुछ करेगा तो वो उस तरीके से करेगा जैसे कि मेरे जैसा बंदा भी उसको बता देता है। यानी कि आप देखें कि आई थिंक 19 मार्च को F-35 हिट हुए, ठीक है। उससे तकरीबन 3-4 घंटे पहले मैंने बता दिया था कि अब जो उनसे एयरक्राफ्ट जो उनसे ना इंडिया अमेरिका के और इसराइल के, ये जो है ना हिट होंगे। और 20 तारीख को जो है ना ये न्यूज़ आती है, जैसे न्यूज़ आती है तो मैंने वो पोर्शन काट के दोबारा से जो है ना उसको टिकटॉक पे लगाया, वो एकदम से वायरल हुआ। हालांकि ये वाकया जो है ना 19 तारीख का है, और 19 तारीख की ही वीडियो में आपको वजात के साथ मिल जाएगा। मैंने ये इंफॉर्मेशन दे दी थी। फिर 22 को और 23 मार्च को जो है ना मैंने आप एग्जैक्टली बताया कि मिलान कॉन्सुलेट जाते हुए मैंने, यानी कि परेड में जाते हुए, फिर उस वक्त तक तमाम इंफॉर्मेशन आ गई थी कि अब 2 F-16 जो है ना हिट होंगे। फिर 26 मार्च को जो है ना 2 F-16 जो है ना हिट होते हैं। एक F-16 हिट होता है और एक F-15 हिट होता है। अच्छा, 3-3 दिन पहले, 2-2, 3-3, 4-4 घंटे पहले मैं न्यूज़ दे रहा हूँ कि ऐसा होगा, तो इसका मतलब क्या है? फिर मैंने आपको बताया कि एक जो इनका जो बड़ा जो बेरी बेड है, उसके साथ जो एक छोटा होता है, उसको हिट किया जाएगा। अब उसके बाद क्या होता है कि एक बाद में, काफ़ी बाद, अब से तकरीबन कोई हफ्ता 10 दिन पहले उसको हिट किया जाता है। यानी कि एक लेकिन उसके अंदर एक्सप्लोजन से हिट नहीं किया जाता, बल्कि आगे जो भी स्टील का या लोहे का या सिक्के का जो भी उन्होंने मेटल रखा हुआ था जिससे हिट किया है, वो आप देख लें। यानी कि एक पत्थर मारा है, वो जाके एग्जैक्टली लगा, उसकी मूवी बनाई है, उसको शो किया। अगर उसकी जगह एक्सप्लोजन होता तो उस जहाज ने समंदर की तह में पहुंच जाना था चंद मिनटों के अंदर। अब उसके बाद जो था ना, अगर आप देखें कि अब से तकरीबन को 3-4 दिन पहले जो था ना ईरान के ऊपर से फ्लाई करते हुए F-35 दो, पहले एक को करते हैं, फिर दूसरे दिन दूसरे को करते हैं। एक
میزائل سے ہٹ کرتے ہیں، لیکن وہ جو میزائل ہے نا اس کے اندر ایکسپلوژن نہیں ہوتا، جسٹ وہ پیچھے سے جو اس کو پہنچا رہا ہوتا ہے وہ ہوتا ہے، اور جا کے اس کو یعنی کہ جیسے کتے کو پتھر مارا جاتا ہے نا کہ گلی سے بھاگ جائے، ایسے مارا جاتا ہے. اس کے اندر وہ فال بھی کر سکتا تھا. دونوں کے ساتھ ایک طرح کا کام ہوتا ہے. اس کے بعد جو ہے نا کیا فلائنگ وہاں پہ جاری ہے. یہ فلائنگ دوبارہ شروع ہوئی تھی، پھر رکی ہے. اب یہ چیز کیا ہے، آپ کو یہ چائنیز بتا رہے ہیں یا جو بھی ہے بتانے والے بتا رہے ہیں کہ آپ کی ٹیکنالوجی رکھی رہ گئی ہے، ہم جب چاہیں جو کچھ مرضی کر لیں، اب آپ کی ٹیکنالوجی فارغ ہے. ہاں آپ کے پاس جو چیز ہے وہ آپ کی امریکہ کی جی ڈی پی ہے، آپ کی امریکہ کی مارکیٹ ہے جس کو آپ بہت اچھے طریقے سے چلا رہے ہیں. 2 روپے کی چیز بناتے ہیں، اس کو 20 روپے میں بیچ دیتے ہیں. کوئی دنیا کی ایسی چیز یعنی کہ اسٹیٹ جو ہے نا ایسا کام نہیں کر سکتی. ٹیکسز وغیرہ اس کا نظام سرکل گھوم رہا ہے، ڈیٹ بڑھ رہا ہے، بڑھتا رہے، کوئی فرق نہیں پڑتا. دنیا جانتی ہے کہ سب اسی طرح سے نظام چل رہا ہے، ورنہ پیپر کرنسی ختم ہو جائے گی اور پھر وہ سلور اور گولڈ آ جائے گا. اب یہ نظام نا اسی طرح سے چلنا ہے. غریب ملکوں پہ یعنی کہ پاکستان جیسے بھی اتنا قرضہ ہو گیا، اتنا قرضہ ہو گیا. ماما اگر پاکستان پہ قرضہ ہو گیا تو انڈیا پہ کتنا قرضہ ہے؟ دنیا کا کوئی ملک آپ بتائیں، ان کے اوپر تو سب پہ قرضہ بڑھ رہا ہے، پاکستان تو پھر بڑا نارمل سے. تو یہ چیز جو ہے نا چل رہی ہے. چائنا میں کیا ہو رہا ہے، چائنا نے پورے طریقے سے ان کو جو ہے نا پہلے سے بتایا ہوا ہے، اب دہرا رہے ہیں. اور پھر یہ جو ہے نا کل جو ہے نا یہ اعلانات کچھ ہوں گے 15 تاریخ کو پتہ لگے گا کہ جناب یہ کیا اعلانات کرتے ہیں. لیکن میں نے آپ کو جو بات بتائی 2 سے 3 ہفتے، 4 ہفتے، 5 ہفتے، 6 ہفتے کے اندر پتہ لگ جائے گا کہ یہ اب دنیا کو کس طرف لے کے جاتے ہیں. ایران اور امریکہ جنگ اور لڑتے ہیں تو پھر میں نے آپ کو بتا دیا کہ کیا بتایا. یعنی کہ ایگزیکٹلی جب میں نے 23 مارچ کو یہ اطلاع دی تھی کہ اب یہ ہوں گے، تو یہ بھی اطلاع دی تھی ساتھ میں کہ ان کو میسج دیا جا رہا ہے کہ ابھی تو ہم نے 4 میزائل دی ہیں، اگر ہم نے 4000 دے دیا تو آپ کے 70 آ رہے ہوں گے تو 30 واپس جائیں گے. تیسرے چکر میں آپ کے پاس ہو گئی کچھ نہیں، اتنی بڑی کوئی طاقت نہیں ہے. یعنی کہ اگر آپ دیکھیں ٹیکنالوجیکلی معاملات کسی اور طرف چلے گئے. چائنا کے پریزیڈنٹ نے اس کا استقبال کرنا تک بھی جو ہے گوارا نہیں کیا. کس کا؟ پریزیڈنٹ ٹرمپ کا، جو دنیا کا سب سے طاقتور ترین شخصیت کہلاتے ہیں، سپر پاور ہیں. کس بات کی سپر پاور ہے آپ اندازہ لگائیں. دنیا کی جو معیشت کا آپ کہہ لیں کہ 20-25% ہے وہ ایک جہاز کے اندر ایئر فورس 1 کے اندر بھر کے لے گئے ہیں. کس سے؟ چائنا سے سارے معاملات کرنے کے لیے. لیکن آگے نتیجہ کیا نکلے گا بڑا انٹرسٹنگ ہے، دیکھیں پتہ لگ جائے گا. پاکستان بہت بہتر ہے صورتحال جو ہے نا، یہ جو پیٹرول پہ، گیس پہ یہ جو پرائزز ہیں نا یہ مجبوری ہے، کیونکہ باجوہ ڈاکٹرائن جس طریقے کی کمر توڑ کے گئی ہے نا، اللہ تعالیٰ رحم کرے. یہ ایک معجزہ ہے کہ پاکستان کو بچا لیا ہوا ہے اور بہتری سے بہتری ہوتی جا رہی ہے. اور پھر آپ پاکستان کے اندر دیکھیں کہ 2 تو آپ کہہ لیں کہ نمونے ہی ہیں. یعنی کہ ایک سندھ کی حکومت ایک نمونہ ہے اور دوسری پی ٹی آئی کی حکومت ایک نمونہ ہے. بلوچستان کی پھر قدریں بہتر کر رہی ہے، اس کو اور بہتر ہونا چاہیے، اس کو فنڈز اور ملنے چاہیے، وہاں پہ جو ایکسپرٹز ہیں وہ اور زیادہ بہتر ہونے چاہیے. پنجاب میں ایکسیلنٹ ورک ہو رہا ہے، ایکسیلنٹ ورک. تو یہ ساری صورتحال ہم نے کہا چلیں آپ سے بات کرتے ہیں.